अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे, जहाँ रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम आमीन। तो आज हम बात करने वाले हैं तस्लीम प्रोडक्शन हाउस की फ़खरिया पेशकश मेरी बहू बहुत ज़ालिम है। तो मैं कब से चाह रही थी कि इस टॉपिक पे बात करूं, लेकिन कुछ ऐसे बीच में टॉपिक आ गए थे जिन पे बात करना उसी टाइम लाजमी था। इस वजह से मैंने सोचा कि आज मैं इस टॉपिक पे बात करती हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बहन भाइयों ने मुझे इस बात का कहा है कि आप सिस्टर इस पे बात करें। उनकी वीडियोस को लेकर कोई बात नहीं होगी, उन्होंने वीडियो में क्या बोला है, क्योंकि आप लोग हमसे बेहतर समझ सकते हैं, सुन सकते हैं। तो आप लोगों का टाइम ज़ाया करने का कोई फ़ायदा नहीं है। मकसद की बातें होंगी, मैं अपना पॉइंट ऑफ रिव्यू दूंगी। तो वीडियो की तरफ मज़ीद बढ़ने से पहले हमेशा आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इज़हार लाजमी करना है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब बहन भाई कमेंट करते हैं, अच्छी अच्छी बातें शेयर करते हैं। तो चलें जी, बकिया इससे की तरफ बढ़ते हैं। जो बाकी बातें हैं वो इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो आप लोगों के सामने इनकी वीडियोस आई थी जब किरण प्रेग्नेंट थी, या प्रेग्नेंट से पहले भी थी। काफ़ी खुशी का इजहार किया गया था। ये भी बताया गया था कि किरण का रिश्ता लेने की वजह से मेरे रिश्तेदार मुझसे नाराज़ हो गए हैं। ऐसी क्या बात थी, किरण के माँ बाप से उनकी क्या दुश्मनी थी? ये आज तक नहीं पता चल सका कि किरण के माँ बाप के साथ उनकी दुश्मनी क्या थी। इसके अलावा जी, पहले तो ये होता था कि हर वीडियो में अपने ससुर की जो बुराई की जाती थी, अपनी ज़मीन जायदादों की बात की जाती थी, शहजाद के अब्बू को याद किया जाता था। इसके बाद जब किरण आई है तो किरण की तारीफ में ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाए गए हैं कि मेरी बहू बहुत अच्छी है। जो किरण है, मैं उसको तीसरी बेटी समझती हूँ। किरण भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि किरण मेरी बहू बन के आई है, और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक शहजाद जैसे फरमानदार बेटे हर किसी माँ बाप को दे। इवन कि अपनी बहू के लिए भी तस्लीम आंटी की यही दुआ थी कि जो बेटा तुम्हारा हुआ है ना, वो भी मेरे शहजाद जैसा हो, फरमानदार बेटा हो। तो अचानक से बस ये हुआ कि इन दोनों मियाँ बीवी में कुछ यकदम से वायरस की तरह कुछ ऐसी बुराइयां आ गईं। कुछ बुराइयों ने इनको ऐसा आके घेरा, शहजाद को और किरण को, कि तस्लीम आंटी ने रो रो के अपना बुरा हाल कर दिया। हर वीडियो का आप लोग देखें कि थंबनेल यही होता है। वीडियो में वो बात हो ना हो, लेकिन थंबनेल ऐसा होता है ना कि लोग क्लिक करें, लोग समझें कि क्या इनको हुआ है। लेकिन दर हकीकत मेरे प्यारे बहन भाइयों, बात ये है कि तस्लीम आंटी ने भी आजकल कशकोल उठा लिया है, और उसमें अपनी प्रेग्नेंट, सॉरी, जो अभी अभी सी सेक्शन उसका हुआ है बेचारी का, उस बहू को भी उन्होंने अपने ड्रामे में शामिल कर दिया। अब बहू भी खुशी के साथ शामिल हुई है, क्योंकि बहू के सर पे भी कोई बंदा डंडा लेकर खड़ा नहीं था कि किरण तुमने भी ऐसा ही करना है। अब देखें कि किरण को भी ट्रेंड किया जा रहा है। ये तस्लीम मंडी खुद अपने साथ दुश्मनी कर रही है कि आने वाले वक्तों में आप लोग देखना कि किरण की जुबान भी दो तहारी तलवार की सूरत में नमदार होगी। क्योंकि एक तो इनकी गलती की शादी कर दी, इनकी ये ख्वाहिश तो पूरी हो गई कि बहू होगी वो मेरे बेटे को कमा के खिलाएगी। अब आए रोज लोग इनकी वीडियो में ये कमेंट करते हैं ना, तो मुझे उनकी अकल पे ये होता है ना कि बहुत ज़्यादा अफसोस होता है कि आप लोग कहते हो किरण तुम इतनी बदतमीज हो, या शहजाद तुम अपनी माँ का ख्याल नहीं रखते हो, तुम अपनी माँ को कमा के नहीं देती हो, घर का खर्चा करो। माँ तुम्हारी सही कहती है, तुम दोनों बाहर से मंगवा के खा लेती हो, कोई बाजार की चीज़ मंगवा के खा लेते हो। तुम्हारी माँ बाहर के भी काम करती है, घर के भी करती है। तो प्यारे बहन भाइयों, जब वो वीडियो हो जाती है ना ख़त्म, ये बना लेते हैं ना बैक कैमरा, इनका ये होता है कि एक ही ये हांडी से और एक ही वो जो होती है ना इनकी ये छाबड़ी कहते हैं इसको, उसी छाबी में और उसी हांडी से डालकर एक ही प्लेट में ये खाना खाते हैं। कोई हकीकत से दूर दूर तक ताल्लुक वास्ता नहीं है कि ये लोग इनके दरमियान कोई इख्तलाफात हैं, ये लोग अलहदा हो गए हैं, या माँ को उसने छोड़ दिया है। ऐसी कोई बात नहीं है। ये बंदा माँ को नहीं छोड़ सकता है, क्योंकि माँ की, बीवी की, बहन की ये वीडियो बना के लोगों को देता है।
اس کے علاوہ اور ماں کا تو ایک ہی بیٹا ہے، ماں اتنی بھی یہ نہیں ہو سکتی کوئی کہ اپنے ایک ہی اکلوتے بیٹے کو یکدم سے ہی علیحدہ کر دے۔ اب ہاں جو تھوڑا بہت ظلم ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے کرن پہ، کیونکہ کرن کو جس خوراک کی ضرورت ہے وہ کرن کو نہیں میسر، کیونکہ وہ اپنے فیڈ نہیں کروا رہی ہے، اور اسی کی دیکھا دیکھی تسلیم آنٹی بھی کہہ رہی ہیں کہ کون سا بچے کو فیڈ کرواتی ہے کہ میں اس کو ہیلتھی خوراک دوں۔ اب یہ آگے تمہارے گھر میں کیا کام سنبھالے گی؟ آج اگر آپ اس کی کیئر نہیں کرو گے، دیسی گھی کے نام پر ایک پاؤ گھی اس بیچاری کو کھلایا گیا، کوئی دیسی ایگ آپ لوگوں نے دیکھا کہ اس کو کبھی کھلایا گیا ہو؟ کوئی انہوں نے حلوہ وغیرہ بنا کے ان کو دیا ہو؟ کیونکہ عموماً ہمارے پنجاب میں یہ ہوتا ہے نا کہ عورتیں دیسی گھی میں حلوہ بنا کے بھی دیتی ہیں، جو ہوتی ہے نا زچہ عورت جس نے بچہ ڈلیوری ہوئی ہوتی ہے نا، سی سیکشن کے ہو یا نارمل ہو، وہ بنا کے دیتی ہیں۔ اب دیکھیں کہ میری دادی امی اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین، وہ کہتی تھی نا پنجابی میں کہتی تھی، میں پنجابی میں آپ کو بتاتی ہوں، اگر کوئی پنجابی سمجھے تو مجھے ویڈیو میں لازمی بتانا ہے۔ وہ کہتی تھی جو عورت ہوتی ہے نا جس کے بچے ہوتے ہیں تو وہ عورت ہمیشہ جھکی جانی ہے، کیونکہ وہ یہ گل آخنی ہے کہ اسماڑا جڑے نا بچے ہیں نا تو میں انہیں کی زمانے نہیں نظروں تو بچائی دا رکھاں، وہ عورت ہونی ہے، اس عورت کا لانے نے قدار ہی نہیں ہونی ہے نا جیڑی اپنے بچے کی کنیتا بار بار آکھا جی ایک ماڑے بچے کری گئے ماڑے تے ظلم کیتا نے او کیتا نے۔ کوئی ماں بھی جیڑی ہے نا وہ اپنے بچیاں کی اس طرح نہ ظلم نہیں کر سکنے۔ تو پتہ نہیں آپ لوگوں نے سمجھا ہوگا یا نہیں سمجھا ہوگا۔ تو یہ ہے کہ اس طرح کی باتیں تسلیم آنٹی کو بالکل زیب نہیں دیتی ہیں، جس طرح تسلیم آنٹی آج کل باتیں کر رہی ہیں، جس طرح صابرہ اور صابرہ کے ماموں نے ڈرامہ بنایا نا، پہلے یوٹیوب لے کر آیا ماموں، یوٹیوب پہ لوگوں کے گھر خراب اس جاوید نے کیے، گھر کے گھر تباہ و برباد کیے، پردے دار عورتیں جو بیٹھی ہوئی تھی پردے میں ان کو بے پردہ کرنے والا جاوید، سارا کا سارا گناہ کس کے سر جائے گا؟ جاوید کے سر جائے گا۔ جب یوٹیوب نہیں تھی، جب یہ موبائل نہیں تھے، تب بھی لوگوں کا گزارا ہوتا تھا، تب بھی لوگ آرام سکون سے کھاتے تھے۔ آج کل موبائلوں نے کیا کر دیا؟ موبائلوں نے گھر کے گھر تباہ کر دیے، عورتوں کو بے پردہ کر دیا، عورتوں کو گناہ پہ اکسایا۔ میں کہتی ہوں کہ کوئی بھی ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ خود سے نہیں کہتی ہے کہ آپ لوگ میرا اس طرح غلط استعمال کرو، ہمیشہ انسان غلط ہوتا ہے۔ اب موبائل ہے، موبائل کو اگر دیکھا جائے تو بہت زیادہ فائدے کی چیز ہے، اگر اس دوسری طرح سے دیکھا جائے تو بہت زیادہ نقصان کی بھی چیز ہے۔ اب سارا کچھ ہوتا ہے کہ ماں باپ کا، اب ماں باپ اولاد کو اپنی کو روکیں ٹوکیں کہ آپ لوگ کیوں ہر وقت موبائل کے ساتھ لگے رہتے ہو۔ اب تسلیم آنٹی کی چھوٹی سی بیٹی ہے گڑیا، جب دیکھو تو وہ کمبل کے اندر موبائل یوز کر رہی ہوتی ہے، بندہ پوچھے کہ کمبل کے اندر منہ کر کے آپ کیا یوز کرتی ہو، لیکن کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے، کیونکہ اماں حضور کو تو آج کل ڈراموں سے فرصت ہی نہیں ہے، نہ وہ بچی سکول شوق سے جاتی ہے اور نہ ہی اس کا کوئی ہے کہ کہنے والا ہے۔ اماں آج کل اپنے ڈراموں میں لگی ہوئی ہے، ساتھ بہو کو بھی شامل کیا ہے، کل اس کی ماں آئی تھی، اس کی کرن کی ماں آئی تھی، آپ لوگوں نے نسرین آنٹی کو بھی دیکھا ہوگا، وہ بھی تسلیم آنٹی سے بھی کچھ آگے ہیں، 2 ہاتھ آگے ہیں، کیونکہ وہ بھی بھیک مانگنے کی عادی ہے، اس کو بھی یو کے والے بہت زیادہ بھیک دیتے ہیں۔ اب ان کا دماغ اور ان کو اس حالت پہ کرنے پر مجبور کس نے کیا؟ یو کے والی عورتوں نے کیا۔ وہ لوگ اگر آج ان کو نہ دینا اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ رہے ہیں، میں کہتی ہوں کہ یہ عورتیں غلط راستے پر چل ہی نہیں سکیں، کیونکہ ان لوگوں کو بکاری بنانے والی، مردوں کو گھر بٹھانے والے، ان کے اعزاز سلامت ہونے کے باوجود ان کو روکنے کام نہ کرنے والے کون ہے آج کل ان کو اس رستے پہ چلانے والا؟ صرف اور صرف یو کے والے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔